अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मीरा और फीके के साथ मैं हूं आपकी होस्ट मोमिना शहजाद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं जो कि फ़ेमिनिज़्म है। देखा जाता है कि 8 मार्च आता है और लोग कहते हैं वुमेंस राइट, फ़ेमिनिज़्म, औरत मार्च, ये वो, लेकिन हमें असल में क्या फ़ेमिनिज़्म का मतलब पता है? हमें क्या पता है कि ये कहाँ से आया है? नहीं, हमें ये सब कुछ नहीं पता है। फेमिनिज़्म एक्चुअली मतलब इसका ये नहीं है कि औरतों के हकूक़, ना तो फेमिनिज़्म का ये मतलब है कि हम औरत मार्च करें। फेमिनिज़्म बेसिकली मीन्स ह्यूमन राइट्स, जिसमें बच्चों के हकूक़, वालिदैन के हकूक़, वुमेन्स राइट एंड एजुकेशन राइट, मतलब हर किस्म के राइट्स पे हम जिस पे बात करें, मर्दों के हकूक़, बच्चों के हकूक़, उसको हम कहते हैं फेमिनिज़्म। फेमिनिज़्म बेसिकली इसकी फ़र्स्ट वेव आई थी 1919 में, सेकंड वेव 1960 में आई, थर्ड वेव 1990 में आई। और ये आप जैसे कि आपको पता है कि मैंने 1919 की बात की है, तो ये आपको पता चल गया होगा कि पाकिस्तान बनने से पहले ही फेमिनिज़्म जो है वो आ चुका था। ये स्टार्ट बेसिकली अमेरिका से हुआ था और अमेरिका से आहिस्ता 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 ये पाकिस्तान में भी आ गया। 1960 में जब इसकी वेव आई तो 1962 में पाकिस्तान का जो आइन पास हुआ था, जो कॉन्स्टिट्यूशन पास हुआ था, उसमें ये कहा गया था कि ख़वातीन को भी जो है सीट्स मिलनी चाहिए हुकूमत में। तो ये बेसिकली स्टार्टिंग 1962 में हुई थी इसकी। और जब हम बात कर रहे होते हैं फेमिनिज़्म की और औरत मार्च की, वुमेंस राइट की, और तो मैं आपको वहाँ पर ये बात भी ऐड करना चाहूँगी कि मैंने ख़ुद एक जो है कवरेज दी थी औरत मार्च को, और मुझे वहाँ पर कहीं पे ये बात नज़र नहीं आई कि जो बेसिक इश्यूज़ हैं उन पे बात की जाए। बेसिक्स इश्यूज़ पे बात की नहीं जाती और उन अजीब इश्यूज़ पे बात की जाती है कि मुझे लगता है कि अब ऐसे लगता है कि जैसे पाकिस्तान में कोई और इश्यूज़ नहीं है और हमने ऐसे फजूल इश्यूज़ पे बात करनी है कि खाना खुद पका लो, तुम ऐसे बैठ जाओ, तुम सीधी बैठ जाओ, तुम उल्टी बैठ जाओ। और इतने अजीब स्लोगन्स उस टाइम पे वहाँ पे पकड़े गए थे कि वो इश्यूज़ पे बात हो रही थी कि जैसे पाकिस्तान में औरतों की कोई इश्यूज़ है ही नहीं है और हमारे पास तो ऐसी फजूल चीज़ें रहेगी डिस्कस करने के लिए कि ऐसे बैठ जाओ, ऐसे कर लो, खाना खुद पका लो, मेरा जैसे मेरी मर्ज़ी। और मतलब बहुत ही अजीब अजीब स्लोगन्स उठाए हुए थे। ऐसी बात की ही नहीं जा रही थी कि हम कहें कि पाकिस्तान में जो बेसिक इश्यूज़ हैं उस पे ये प्लेटफॉर्म उसके लिए बनाया है और इस पे उस चीज़ को लेकर बात की जा रही है। पाकिस्तान में बहुत से इश्यूज़ है वुमेंस के, एजुकेशन का इशू है, डाउरी का इशू है, हरेसमेंट का इशू है, चाइल्ड अब्यूज़ का इशू है, डोमेस्टिक वायलेंस का इशू है। मतलब इतने सारे इश्यूज़ होते हुए हमारे पास क्या इतना फ़जूल टाइम है कि हम ऐसे इश्यूज़ को डिस्कस करें जिनका कोई लेन देन ही नहीं है, जिसकी ज़रूरत ही नहीं है। अगर इस बात पे बहस हो रही है कि खाना खुद पका लो, तो क्या आप ये अपने हस्बैंड से डिस्कस नहीं कर सकते हैं कि यार मैं नहीं बना सकती, कोई शेफ़ रख लें? क्या इसके लिए ये स्लोगन रेस करना ज़रूरी है? या अगर आपका दिल नहीं कर रहा तो आप कभी अपने हस्बैंड को ख़ुद नहीं कह सकते कि यार खाना खुद गर्म कर लो? इसके लिए स्लोगन रेस करना ज़रूरी है कि भाई तुम खाना खुद गर्म कर लो? ऐसे फ़जूल इश्यूज़ पे बात करने से बेहतर है और ऐसा फ़जूल टाइम वेस्ट करने से बेहतर है कि इंसान इस प्लेटफॉर्म को अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो एक बेहतर तरीके से करें। एजुकेशन इतनी इम्पॉर्टेंट है, इतनी इम्पॉर्टेंट है कि हमारे यहाँ 40 to 50% जो लड़कियाँ वो यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस तक जाती हैं, बाकियों की शादियाँ हो जाती हैं। बाकियों को इतनी इजाज़त ही नहीं होती पढ़ने की। डाउरी को देख लें, यहाँ पर डाउरी पे कोई बात नहीं करता। जैसे कि हम लोगों को आदत है ये कहने की कि जहेज़ एक लानत है, लेकिन हम सब उस लानत को अपने साथ लेकर जा रहे होते हैं अगले घर। और ऐसा भी देखा जाता है कि ये कहा जाता है कि ज़रा तुम वो साथ लानत लेके आना, मेरे घर पर ये चीज़ें मौजूद नहीं हैं। यहाँ आप अपनी बेटी को क्या दे रहे हैं, शादी के टाइम इस तरह की बातें पूछी जाती हैं। इट्स अ सेपरेट इशू, इस पर मैं ज़रूर बात करूँगी अपनी किसी और वीडियो पे। डोमेस्टिक वायलेंस और औरत पे इतना तशद्दुद होता है, उसके ख़िलाफ़ नहीं हम बोलते। औरतों पे तेज़ाब गिराया जाता है। हम एक एक्ट पास कर देते, एक लॉ पास कर देते जिस पे हम कह देते हैं कि अब ये इशू जो अगर होगा तो हम उस बंदे को सज़ा दे देंगे। लेकिन सज़ा भी क्या सज़ा कि
مہینوں بعد وہ بندہ پکڑا جاتا ہے جس نے آپ پہ تیزاب گرایا ہوتا ہے اور اس کو سزا ملتی ہے 10 سال جیل کی. کیا اس کا اتنا ہی خامیازہ ہے کہ آپ کسی پہ تیزاب پھینک دو اور 10 سال جیل کاٹ لو؟ دیٹس اٹ، آپ کی سزا پوری ہو گئی. کسی کی زندگی آپ نے تباہ کر دی اور آپ کی سزا پوری ہو گئی. پاکستان میں ایسی سزائیں لانے کی ضرورت ہے کہ انسان 10,000 دفعہ سوچے وہ گناہ کرنے سے پہلے، کسی کی زندگی خراب کرنے سے پہلے، کہ میری تو پوری زندگی سپوائل ہو سکتی ہے، وہ بھی سب کی نظروں کے سامنے. پاکستان میں ریپ کی کیسز ہے، پاکستان میں ہراسمنٹ کی کیسز ہے، چائلڈ ابیوز کی کیسز ہے، مطلب بے تحاشا ایشوز ہیں. لیکن ہم لوگوں نے فیمنزم کو لیا ہوا ہے ایک غلط سینس میں، اور ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے اس پلیٹ فارم کو یوز کرنا ہے لیکن ایک غلط سینس میں. ہم اس پلیٹ فارم کو یوز کر سکتے ہیں ایک اچھی سینس میں بھی یوز کر سکتے ہیں کہ کسی کا بھلا ہو سکے. وہاں میں نے کوریج دی اور اکثر ٹین ایجرز آئے ہوئے تھے اپنے گھر سے یہ کہہ کے کہ ہم عورت مارچ پہ جا رہے ہیں، اور وہ وہاں پر ڈیٹ کرنے آئے تھے. دے آر ڈیٹنگ ایچ ادر آن عورت مارچ. آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ہم لوگ عورت مارچ کرتے ہیں، 1 دن کرتے ہیں، 2 دن کرتے ہیں، 3 دن، 1 ہفتہ کرتے ہیں، اس کے بعد ہم بھول جاتے ہیں کہ لائک عورت کے بھی کوئی حقوق ہیں یا مردوں کے بھی حقوق ہیں. میں اس ٹاپک پہ بول رہی ہوں اور کچھ لوگوں کو یہ لگے گا کہ میں لائک عورت تو بہت بیچاری ہے. یہ وہ عورت واقعی بیچاری ہے پاکستان میں جس پر اتنے ظلم ہوتے ہیں، اور ہم لوگ ان ایشوز کو سامنے لانے کے بجائے ان ایشوز پہ بات کر رہے ہوتے ہیں جس کا کوئی تک نہیں ہوتا. ہم ریپ کیسز پہ اس وقت بات کرتے ہیں ٹیلی ویژن پہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ ریپ ہو رہا ہے. اس سے پہلے ہم لوگوں کو اویئرنیس دینا یا لوگوں کو لاز بتانا مناسب نہیں سمجھتے. ہماری پاکستانی عوام کو لاز کا نہیں پتہ، اور ہمارے جرنلسٹ اینکرز کا یہ رائٹ ہے کہ وہ پاکستانی عوام کو بتائے کہ آپ کو یہ لاز ہیں، یہ ان کی سزائیں ہیں، آپ کو اس کے بارے میں بولنا ہے اور اس کے بارے میں نہیں بولنا. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہماری جو پبلک ہے، ہماری جو عوام ہے، وہ 50% تو ہمارے میڈیا انڈسٹری سے ہی سیکھتی ہے. ہم اپنے ڈراماز میں دکھا رہے ہوتے ہیں کہ بیوی بے وفا ہے، مرد بے وفا ہے، تو ہم یہ ڈاوری جیسی، جہیز جیسی لعنت پہ کیوں نہیں دکھاتے کہ ایک جگہ پر جہیز لے کے جایا گیا اور وہاں پر جو ہے انہوں نے انکار کر دیا تاکہ ہماری سوسائٹی وہ چیز پروموٹ کرے. لیکن ہم لوگ دکھا رہے ہوتے ہیں عورت پیسے پہ ماری ہے، مرد کو پیسہ چاہیے، تو سوسائٹی بھی وہی چیز پروموٹ کرتی ہے. کوشش کریں کہ اگر لوگ آپ کو فالو کریں تو آپ کوئی ایسی چیز پروموٹ کریں کہ لوگ آپ کو فالو کریں. بیسکلی فیمنزم مینس ہیومینٹی اور ہیومن رائٹس. اور فیمنزم کا یہ بالکل بھی مطلب نہیں ہے کہ صرف عورت کے حقوق. جہاں پر بھی حقوق نہیں مل رہے وہاں پر فیمنزم اپلائی ہوتا ہے. اس بندے کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ وی آر گوئنگ فار فیمنزم. اور عورت مارچ صرف اس کو نام دے دینا، آپ کو اس کو ایک ہیومن رائٹس کا نام دینا چاہیے. صرف ایک مارچ کو پروموٹ نہیں کرنا چاہیے، نہ یہ کہنا چاہیے کہ ایسے کر لو ویسے کر لو. جو آپ کے گھر میں آپ جس باؤنڈری میں رہ رہے ہیں وہاں پر اپنے ہسبینڈ سے بات کر سکتے ہیں کہ میں آج کھانا نہیں بنا سکتی، خود گرم کر لو. اس پہ سلوگن ریز کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس میسج کے ساتھ اینڈ کروں گی کہ کائنڈلی عورت مارچ کریں، ضرور کریں، کیونکہ عورتوں کے واقعی ہی کچھ بیسک رائٹس ہیں، اور عورتوں پہ واقعی پاکستان میں ظلم ہوتا ہے. عورتوں کو واقعی پڑھایا نہیں جاتا، اور ایجوکیشن بہت ضروری ہے عورتوں کے لیے، ہر لڑکی کے لیے ضروری ہے. ایجوکیشن کو عام کریں. اس میسج کے ساتھ اینڈ کروں گی کہ کائنڈلی اگر آپ عورت مارچ کا پلیٹ فارم یوز کرتے ہیں تو ایک اچھی چیز کے لیے کریں، کسی اچھی چیز کو پروموٹ کریں، بے حیائی پروموٹ نہ کریں، اور نہ ہی کوئی ایسی چیز پروموٹ کریں کہ جس کا کوئی تک نہیں ہے کہ میرا جسم میری مرضی. ٹھیک ہے، اس کے دو میننگس بنتے، ڈبل میننگ بنتے ہیں. کچھ لوگ اسے اچھی سینس میں لیتے ہیں، کچھ بری سینس میں لیتے ہیں.
وہ بھی ایک علیحدہ ٹاپک ہے، اس پہ بھی کسی دن بحث کریں گے، کسی دن میں ضرور اس پہ بات کروں گی. لیکن ہمیں اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ ہمیں اگر ہم کوئی پلیٹ فارم یوز کر رہے ہیں تو اس کو ایک پازیٹیو وے میں کریں، ایک اچھی چیز پروموٹ کریں. تھینک یو سو مچ. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، کمنٹ کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا. اللہ نگہبان.